अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल-आक़िबतु लिल-मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, बहुत से लोगों का ये प्रेशर आ रहा था कि ईद की नमाज का तरीक़ा वीडियो की शक्ल में और ऑडियो की शक्ल में भेजा जाए, तो मैंने सोचा चलो बना देते हैं। ये बात मैं जो कह रहा हूँ ये उस हदीस के तहत मैं नमाज के बारे में बात कर रहा हूँ जिस हदीस में 6 तकबीर ज़ायद का जिक्र है। बाज़ हदीसों में 12 तकबीर का भी है, लेकिन बहरहाल इमाम आज़म अलैहिर्रहमा के नज़दीक ये हदीस ज़्यादा मोतबर है, लिहाजा उन्होंने जो मैं बयान करूँगा ये उसी हदीस के तहत अहनाफ का मसलक है। सबसे पहली बात यह समझ ली जाए कि ईदैन की नमाज में ना अज़ान होती है ना इकामत होती है। नंबर 1, जब आदमी इरादा करे कि मुझे नमाज पढ़नी है, मैं सिर्फ अभी बात बता रहा हूँ कि इमाम नमाज कैसे पढ़ाए, आखिर में मुक्तदी के बारे में बता देंगे। तो इमाम को चाहिए कि वो नियत करे, और नियत नाम है दिल के इरादे का। ये 2 रकात नमाज जो वाजिब है 6 ज़ायद तकबीरों के, ये अगर दिल में उसने इरादा कर लिया है और ये भी इरादा करे कि मैं इमाम हूँ, पीछे हमारे मुक्तदी हैं, ये कह करके वो अल्लाहु अकबर कहकर अपने हाथों को कानों की लौ तक उठाए। बाज़ हदीस में दूसरा है, पहले हम एक मसलक पर बात कर रहे हैं कि कानों की लौ तक उठाए और उठाने के बाद अपने हाथ को बांध ले। बांधने के बाद इमाम को चाहिए कि सना पढ़े। सना पढ़ने के बाद औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह न पढ़े, और जब सना ख़त्म हो जाए तो अपने हाथों को कानों तक उठाए अल्लाहु अकबर कहते हुए और हाथ को छोड़ दे। फिर दूसरी मरतबा अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथों को उठाए और हाथ छोड़ दे। तीसरी मरतबा जब अल्लाहु अकबर कहे तो हाथ छोड़ने के बजाय हाथ को बांध ले, और बांधने के बाद अब पहले औज़ बिल्लाह पढ़े, बिस्मिल्लाह पढ़े, एक सूरत सूरह फातिहा पढ़े और कोई एक सूरत पढ़े। अगर सुन्नत के मुताबिक सूरत देखा जाए तो चंद सूरतें हैं जो सुन्नत के मुताबिक ज़्यादा साबित हैं कि उनको पढ़ा जाए। अगर नहीं है तो जो उसको याद है इमाम वो पढ़ सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है। सूरह फातिहा के बाद जब सूरत पढ़ लिया तो रुकू करेगा, सजदा करेगा। 2 सजदा करने के बाद जब खड़ा होगा तो फिर सूरह फातिहा पढ़ेगा। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद फिर एक सूरत पढ़ेगा। सूरत पढ़ने के बाद अब रुकू में नहीं जाएगा, बल्कि अपने हाथों को अल्लाह अकबर कहते हुए कानों तक उठाएगा और छोड़ देगा। फिर दूसरी मरतबा अपने हाथों को कानों तक उठाएगा और छोड़ देगा, और तीसरी मरतबा फिर अल्लाह अकबर कहकर अपने हाथों को उठाएगा और छोड़ देगा, और चौथी मरतबा हाथ उठाए बगैर अल्लाह अकबर कहकर रुकू में चला जाएगा। जब रुकू में जाएगा, जाने के बाद रुकू करेगा, सजदा करेगा और उसके बाद सलाम फेर देगा, जैसे आम नमाजें होती हैं। अब अगर कोई मुक्तदी है तो सब पूरी बातें मुक्तदी को भी ऐसे ही करनी है। क्योंकि मैं अहनाफ के नज़दीक बता रहा हूँ, लिहाजा अहनाफ के नज़दीक जब वो सूरह फातिहा पढ़ेगा तो मुक्तदी खामोश रहेगा, जब वो सूरत पढ़ेगा तो भी खामोश रहेगा। बकिया सारी चीज़ें जो मैंने बताई इमाम की, वैसे ही मुक्तदी को भी करनी होंगी। एक बात, अगर इमाम साहब से खुदा ना खास्ता गलती हो गई कि उसने तकबीर जो 3 ज़ायद थी नहीं कही, तो फिर ऐसी शक्ल में, चाहे पहली रकात में ऐसा हो सकता है या दूसरी रकात में हो सकता है, तो ना वो सजदा सहू करे और न नमाज को दोहराए, बल्कि नमाज उसकी हो गई। ये एक अलग बात है कि नक्स हुआ नमाज में, लेकिन अगर वो सजदा सहू करेगा तो चूँकि जम्मे गफ़ीर होता है, बहुत बड़ा मजमा होता है, तो एक बड़ा हंगामा हो जाएगा। लिहाजा इस बुनियाद पर कहा जाता है कि ईदैन और जुमा जहाँ पे कसरत हो वहाँ पर जो है वो सजदा सहू ना किया जाए और नमाज को मुकम्मल कर लिया जाए। और मुक्तदियों को भी चाहिए कि पीछे आवाज़ ना उठाएं, ऐसा हो गया वैसा हो गया, कोई बात नहीं, नमाज अदा हो गई है, थोड़ा सा नक्स है लेकिन नमाज अदा हो गई, नमाज दोहराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा एक मसला और बयान करना चाहता हूँ कि अगर किसी आदमी की एक रकात छूट गई और वो शामिल हुआ, अब जब शामिल हुआ तो एक रकात उसकी छूट चुकी है, जब वो इमाम सलाम फेरे तो ये अल्लाह अकबर कह करके खड़ा हो जाए। खड़ा होने के बाद सबसे पहले सना पढ़े, फिर औज़ बिल्लाह पढ़े, फिर बिस्मिल्लाह पढ़े,
پھر بسم اللہ پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھے، سورت پڑھے، پڑھنے کے بعد رکوع نہ کرے بلکہ اللہ اکبر کہہ کر کے اپنا ہاتھ اٹھائے کانوں تک اور چھوڑ دے، 3 مرتبہ ایسے ہی کرے، اور کرنے کے بعد کیا کرے، پھر چوتھی مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر کے رکوع کرے اور 2 سجدہ کرے، اتحیات پڑھے، درود شریف پڑھے، دعا پڑھے اور سلام پھیر دے۔ یہ اس آدمی کے لیے ہے جس کی 1 رکعت چھوٹی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ دوسری رکعت کے رکوع میں پہنچا ہے، اگر یہ رکوع میں پہنچا اور اس کو اندازہ ہو رہا ہے کہ میں رکوع پا لوں گا، تو اللہ اکبر کہہ کر کے اپنے ہاتھ کو باندھ لے اور پھر دوسری اللہ اکبر کہے، تیسرا اللہ اکبر کہے، 2-3 مرتبہ اللہ اکبر کہے، اور کہہ کر کے جو ہے نا وہ چوتھی مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر کے امام کے ساتھ شامل ہو جائے۔ لیکن اگر اس کو یہ خطرہ ہو کہ نہیں صاحب رکوع سے امام صاحب اٹھ جائیں گے، تو ایک اللہ اکبر کہہ کر کے دوسرا اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلا جائے، اور رکوع میں سبحان ربی العظیم 1 مرتبہ پڑھ لے اور 3 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لے، کیونکہ اس کی 3 تکبیریں کیا ہیں، چھوٹی ہیں۔ اسی رکوع میں وہ 3 تکبیر کہہ لے اور کہنے کے بعد امام کے ساتھ جوائنٹ ہو جائے، کیونکہ اس کو ایک تو چھوٹی ہے پہلی رکعت، اس کا تو میں نے بتا ہی دیا۔ تیسری شکل یہ ہو سکتی ہے کہ دوسری رکعت کا رکوع ہی چھوٹ گیا ہے اور گویا کہ اب دونوں رکعت اس سے کیا ہو گئی، مس ہو گئی ہیں، تو امام کے ساتھ شامل ہو جائے۔ جب امام صاحب السلام علیکم کہیں تو اس کے بعد یہ کھڑا ہو جائے۔ کھڑا ہونے کے بعد جیسے امام نماز پڑھتا ہے ویسے ہی نماز پڑھ لے۔ میں 1 مرتبہ پھر دوہرا دیتا ہوں۔ اب اگر اس کی دونوں رکعت چھوٹی ہے تو یہ کھڑا ہوگا۔ کھڑا ہونے کے بعد سب سے پہلے یہ ثنا پڑھے گا۔ ثنا پڑھنے کے بعد ہاتھ اٹھائے گا، اللہ اکبر کہے گا، اور ایسے 2 مرتبہ ہاتھ اٹھائے گا، اللہ اکبر کہے گا اور چھوڑے گا، اور تیسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر کے ہاتھ باندھ لے گا۔ باندھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھے گا، سورت پڑھے گا، رکوع کرے گا، 2 سجدہ کرے گا، کرنے کے بعد کھڑا ہو جائے گا۔ جب دوسری رکعت میں کھڑا ہوگا تو سورہ فاتحہ پڑھے گا، سورت پڑھے گا۔ رکوع نہ کرنے کے بجائے یہ کیا کرے گا، اللہ اکبر کہہ کر کے اپنے ہاتھ کو اٹھائے گا 1 مرتبہ، پھر اللہ اکبر کہہ کر کے اپنے ہاتھ کو اٹھائے گا اور چھوڑے گا، پھر تیسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھ کو اٹھائے گا اور چھوڑے گا، اور چوتھی مرتبہ رکوع میں چلا جائے گا۔ ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، رکوع کرے گا، سجدہ کرے گا، تشہد کرے گا اور نماز سے فارغ ہو جائے گا۔ یہ تو اس شخص کی جس کی دونوں رکعت ختم ہو گئی۔ اس میں ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب آدمی کیا کہتے ہیں اللہ اکبر کہے تو دوسرے اللہ اکبر کہنے میں جھٹ جھٹ نہیں کہے، اللہ اکبر کہہ کے تھوڑا سے خاموش رہے۔ اتنا خاموش رہے، ہمارے لکھا ہوا ہے بعض کتابوں میں فقہ کی کہ کم سے کم 3 مرتبہ آدمی سبحان اللہ کہہ دے، اتنی دیر کا وقفہ دے، پھر دوسرا اللہ اکبر کہے اور پھر تیسرا اللہ اکبر کہے۔ لیکن بعض امام لوگ کھٹا کھٹ کرتے ہیں، وہ صحیح نہیں ہے۔ نماز تو ہو جاتی ہے لیکن نماز جس طریقے سے ہونی چاہیے تعدیل نہیں ہوتی ہے، لہذا اس بات کا خیال رکھیں۔ تو یہ گویا کہ امام کو بھی بتا دیا کہ نماز کیسے پڑھنی ہے، اور مقتدی کو بھی بتا دیا کہ جو لوگ پیچھے ہیں وہ کیسے نماز پڑھنی ہے۔ باتیں آپ سے کرنا چاہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔